अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल टेस्टी टाउन किचन में आप सभी का स्वागत है। और आज हम उस्मान गाजी माफ़ कीजिएगा, अर्तुगरुल गाजी सीरीज़ में सबसे मशहूर कैरेक्टर बमसी बे के बारे में आपको बताने वाले हैं। उनकी मज़ार कहाँ है, हमने आपसे प्रॉमिस किया था कि हम उनकी मज़ार के बारे में आपको दिखाएंगे और हम आपको आज वही दिखा रहे हैं। ये देखिए बमसी बे का मज़ार है जो कि सोगोत में है। पहले ये कच्चा टूटा फूटा सा मज़ार था, लेकिन जब से ये सीरियल फेमस हुआ है लोगों ने एक एक चीज़ को बारीकी से देखा और इनके मज़ारों को भी अच्छे से बना दिया गया, रिनोवेट किया गया उसे, और सबके बाकायदा से नाम लिखे हुए मज़ारों के ऊपर। ये देखिए बमसी बे का मज़ार है, आपको नज़र आ रहा होगा, बोर्ड पर लिखा हुआ है। ये बमसी बे का मज़ार है, इसे सही किया गया, वरना ये पहले थोड़ा टूटा फूटा था, इसे एकदम सही कर दिया गया सीरियल के बाद से। अल्लाह उनको अच्छा रखे जिन्होंने इस तरह सोचा कि मज़ारों को भी सही किया जाए। ये देखिए, ये यहाँ पर लिखा हुआ दरवाज़ा इतना बड़ा, इसके अंदर 2 मज़ारें हैं। एक बमसी बे का है और ये मज़ार, वहाँ पर नाम लिखा हुआ है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कोई सहाबी इकराम का मज़ार है। माशाल्लाह कितना बड़ा मज़ार है। देखिए, इसके अहाते में बमसी बे का मज़ार है। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी थे जिनका मज़ार वहाँ मौजूद है। उसके अहाते में ही बमसी बे का मज़ार है, क्योंकि हमने आपसे प्रॉमिस किया था कि हम आपको बमसी बे के बारे में बताएंगे, इसलिए हम उनके मज़ार के बारे में, ये आपको नज़र आ रहा होगा, इस मज़ार के बाहर अहाते में ही बमसी बे का, ये देखिए माशाल्लाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी इकराम हैं, ये उनका मज़ार है यहाँ तुर्की में। ये देखिए यहाँ लिखा हुआ है। इस मज़ार के अहाते में ही बमसी बे का मज़ार है। माशाल्लाह कितना बड़ा लंबा चौड़ा मज़ार शरीफ है। पहले के लोगों की कद माशाल्लाह इतने बड़े हुआ करते थे, तो उनका मज़ार देखकर लगता माशाल्लाह कितना बड़ा मज़ार है। इस मज़ार शरीफ के अहाते में ये बमसी बे का मज़ार है, ये आप लोगों को नज़र आ रहा होगा। ये देखिए, और यहाँ पर सब मालूमात लिखी हुई है, कब क्या किस तरह हुआ, कैसे हुआ, इस पर सब लिखा हुआ है। अब हम आपको बताएंगे उस्मान गाजी की बीवी बाला खातून के बारे में, जो कि शेख हदाब अली की बेटी थी। उनका मज़ार कहाँ, आज आपको वो भी बताएंगे हम। उस्मान गाजी का आपने सीरियल देखा है, और अब आप साथ ही आपको बताएंगे कि अर्तुगरुल गाजी ने सीरियल में उस्मान गाजी के वालिद का किरदार करने से क्यों मना कर दिया, क्योंकि अर्तुगरुल गाजी काफ़ी सीरियल के सीज़न 4 तक उनको कुछ हद तक बूढ़ा दिखा दिया गया था, लेकिन वो इस हद तक भी बूढ़े नहीं हुए थे कि सीरियल 5 में उस्मान गाजी के वालिद के रोल में जच सके, इसीलिए उन्हें चेंज कर दिया गया। और प्लस जब लोग बढ़ जाते हैं, शोहरत बढ़ जाती है, तो उनका पैसा भी काफ़ी बढ़ जाता है, डायरेक्टर अफोर्ड भी कभी कभी नहीं कर पाते हैं, इसलिए भी कैरेक्टर चेंज कर दिया जाता है। इसलिए अर्तुगरुल गाजी को सीज़न 5 में चेंज कर दिया गया और उन्हें एकदम बुढ़ापे के कैरेक्टर में दिखाया गया। सीज़न 4 तक अर्तुगरुल गाजी ने खुद, यानी अंजन अल्तान ने इस कैरेक्टर को निभाया, लेकिन सीज़न 5 में उन्हें चेंज करके दूसरे कैरेक्टर को लाया गया ताकि वो उस्मान गाजी के वालिद की तरह दिख सके, मतलब जो रोल में जम सके। ये अर्तुगरुल गाजी उस्मान गाजी के रोल में, वालिद के रोल में नहीं जम सक रहे थे, और कुछ उनकी डिमांडें भी ज़्यादा थी, इसलिए मोहम्मद बुज़दाग जी ने इन्हें चेंज करके बूढ़ा कर दिया, फिर उन्हें मरता हुआ दिखा दिया गया सीज़न 5 की शुरुआत में ही। इस तरह
ارطغرل غازی کے سیزن 5 کے سیزنز کی اینڈ ہوئی اور عثمان غازی کے سیزن کی شروعات ہوئی ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی ہم آپ کو رابعہ بالا خاتون کے بارے میں بھی دکھائیں گے، جو کہ عثمان غازی کی بیوی تھی، شیخ خداب علی کی بیٹی تھی۔ انہوں نے کس طرح عثمان غازی کے ساتھ ان کی شادی ہوئی اور انہوں نے سلطنت عثمانیہ کی بنیاد رکھی۔ وہی عثمان غازی ارطغرل غازی کے سب سے چھوٹے بیٹے تھے، جن کے نام سے منسوب عثمانیہ سلطنت 3 بر اعظموں پر آباد ہوئی۔ کم و بیش 600 سال ان لوگوں نے عثمانیہ سلطنت میں راج کیا۔ اللہ کی مرضی سے ان لوگوں نے 3 بر اعظم فتح کیے اور اس پر کم و بیش 600 سال راج کیا۔ یہ ارطغرل غازی کی پک جو آپ دیکھ رہے ہیں، جنرل الٹان، جنہوں نے ارطغرل غازی کا کردار بخوبی نبھایا۔ کبھی کبھی کچھ اس طرح سے کیریکٹر مل جاتے ہیں کہ بالکل اس میں میچنگ شخص ایسا لگتا ہے کہ اتہاس سے زندہ ہو کر آ گیا ہے۔ ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ نے جنرل الٹان کو اتنی عزت عطا فرمائی کہ وہ ارطغرل غازی کے کردار میں اتنے جچے کہ لوگوں نے ایسا سمجھنا شروع کر دیا کہ وہی ریئل ارطغرل غازی ہیں۔ یہ عثمان غازی کی پک محمد بزداق جی کے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ عثمان غازی ارطغرل غازی کے سب سے چھوٹے بیٹے تھے۔ انہوں نے عثمانیہ سلطنت کی بنیاد ڈالی اور 600 سال تک عثمانیہ سلطنت نے 3 بر اعظموں پر راج کیا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کس طرح ارطغرل غازی نے فتح در فتح کی قلعوں پر اور اپنے فتح کے قبیلے کو آگے بڑھاتے چلے گئے۔ ان کی شکل کے اتنی حد تک ان سے میچ کرتی ہے ارطغرل غازی سے کہ لوگوں نے ان کی شکل کا ایک مجسمہ بنا کر رکھ دیا تھا۔ پھر پبلک نے احتجاج کیا کہ نہیں، آنے والی نسلیں انہیں اصلی ارطغرل غازی سمجھیں گی، تو پھر اس مجسمے کو ترکی سے ہٹا دیا گیا۔ ان کی شکل کافی حد تک اصلی ارطغرل غازی سے ملتی جلتی ہے، لیکن یہ اصلی ارطغرل غازی تو نہیں ہے، اس لیے ان کے مجسمے کو ترکی سے ہٹا دیا گیا۔ اور پھر جو ریئل ارطغرل غازی، اصلی ارطغرل غازی تھے، ان کا مجسمہ وہاں لگایا گیا۔ اور جنہوں نے بڑھاپے کا ارطغرل غازی کا رول کیا ہے، ان کا بہت شارٹ رول تھا اس سیریل میں، لیکن انہوں نے کیا اس رول کو، عثمان غازی کے والد کا رول نبھایا۔ اینجل الٹان نے صرف 4 سیزن پورے کیے، 5ویں سیزن میں انہوں نے کام کرنے سے منع کر دیا جب محمد بزداق جی کو ان کا کیریکٹر چینج کرنا پڑا۔ کبھی کبھی انسان کام کرتے کرتے کبھی خود بھی کیریکٹر سے تھک جاتا ہے، تو وہ اس وجہ سے بھی انکار کر دیتے ہیں کیریکٹر میں آنے سے، یا پھر وہ اپنے کیریکٹر کو تبدیل کروانے کے لیے بھی کیریکٹر کرنے سے منع کر دیتے، یا پیسہ بڑھانے کے لیے۔ آپ اس تاریخی معلومات کو دیکھیے۔ ہمارا چینل اچھا لگے تو ہمیں لائک، شیئر، سبسکرائب کیجیے۔ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو بیل آئیکن کو ضرور دبا دیجیے تاکہ آنے والی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ اسی طرح کی معلوماتی ویڈیوز آپ کے لیے لاتے رہیں گے۔ آپ ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا کہ ہماری ویڈیوز آپ کو کیسے لگ رہے ہیں، ہمیں اس طرح کی سیریز آپ کے لیے کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے، ہمیں بتائیے ضرور۔ اگلے ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے، دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے۔